बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सवाल से मैं एक नाज़रीन, पहले तो हम पाकिस्तान के या इलाके के हालात की बात करते थे। अब अगर हम गहराई से देखें तो दुनिया भर के हालात बहुत ख़राब हैं, और ये हालात इस कदर तेज़ी से कैंसर की तरह दुनिया के ममालिक को अपनी लपेट में ले रहे हैं कि हम कुछ नहीं कह सकते कि कल दुनिया किस तरह की होगी। लेकिन इसमें ताज़ा तरीन सूरत हाल, जैसे इसराइल और ईरान की जो जंग जारी है, इसमें बहुत से तज्ज़िये, तबसरे, ख़बरें सोशल मीडिया पे, व्लॉग पे, ख़बरों पे आप सुन चुके हैं। और कभी ये लगता है कि इसराइल ने हमला किया तो ईरान को तहस नहस कर दिया, ईरान ने जवाबी कार्रवाई की और इसके बदले में इसराइल का बहुत सा नुकसान कर दिया। लेकिन यहाँ बहुत बड़े सवाल पैदा होते हैं, वो ये कि क्या इसराइल का मुकाबला ईरान कर सकेगा? क्योंकि इसराइल सिर्फ इसराइल नहीं है, इसके पीछे दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर या सबसे बड़ी ताकत जो अमेरिका है, वो इसराइल के साथ मौजूद है, शामिल है। इसकी सबसे बड़ी जो रीज़न, वजह या सबूत है, वो अब आपके सामने आ चुका है कि वो ट्रंप जिसने पहले दिन ये कहा था कि हम इसराइल के साथ किसी किस्म की इस जंग में, ईरान पे जो हमला हुआ, हम शामिल नहीं हैं। लेकिन साथ ये भी कहा था, धमकी दी थी कि अगर ईरान ने इसराइल पे हमला किया तो हम इसराइल का साथ देंगे। लेकिन आज ट्रंप ने एक इदारे को इंटरव्यू देते हुए उस बच्चे की तरह, उस शख्स की तरह या उस पाकिस्तानियों की जो नेचर है उनकी तरह ये कहने की कोशिश की कि नहीं नहीं नहीं, हमें सब पता था, हमने ईरान को बहुत मना किया, हमने उन्हें ये कहा कि आप ऐसा ना करें, हमने उन्हें कहा कि आप अपने जौहरी प्रोग्रामात को कैंसिल कर दें, लेकिन ईरान ने नहीं माना, तो अब ये होना था और ये हमला हुआ है। और फिर जो ट्रंप ने उस इंटरव्यू में ये भी वाज़ेह किया कि अमेरिका के पास ऐसे जौहरी हथियार हैं जो इंतहाई मौलिक हैं, खतरनाक हैं, और अगर ये सिलसिला जारी रहा तो हम वो भी शुरू करेंगे। इससे ये अंदाज़ा होता है कि ईरान के ऊपर जो इसराइल ने हमला किया, इसमें मुकम्मल तौर पर ट्रंप या अमेरिका की आशीर्वाद भी हासिल थी और वो इसमें शामिल भी था। कल मैंने कहा था ना कि शेर ने कुत्ता पाला और वो कुत्ता ऐसा बिखरा हुआ है कि हर एक के घर जाके काटता है। तो उस सेठ का वो कुत्ता इसराइल, और वो इसी तरह से सारी हमायत जारी है। इसके बाद जब नेतन्याहू ने एक बयान दिया, वो बयान भी सब कुछ वाज़ेह करता है। वो बयान ये था कि नेतन्याहू ये कहता है कि हमने पाकिस्तान को जो एटमी प्रोग्राम बनाने दिया या एटमी हथियार या एटम बम बनाने दिया, ये हमारी सबसे बड़ी गलती है। हमें चाहिए था कि हम पाकिस्तान को भी रोकते, लेकिन हमने उसे रोका नहीं। हमारे पास इत्तलाहत थी लेकिन फिर भी नहीं रोका। अब वो ये कहता है कि ईरान भी इसी तरह से एटमी हथियार बना रहा है जो खित्ते के लिए नुकसानदेह है। फिर नेतन्याहू ये भी कहता है कि ईरान अगर जौहरी हथियार बना सकता है, बनाएगा या एटमी पावर बनेगा, तो ये खित्ते के लिए या हमारे लिए इंतहाई नुकसानदेह है। लेकिन दूसरी तरफ अफसोस इन दोनों बातों से, यानी ट्रंप के बयान से और नेतन्याहू के बयान से वाज़ेह तौर पे पता चलता है कि उनका ख्याल क्या है, उनकी सोच क्या है। और बिल्कुल वही वाली बात है कि वो मुसलमानों के दुश्मन भी हैं, मुसलमानों को तहस नहस करना चाहते हैं। और जो ग्रेटर इसराइल का ख्वाब है, वो कुछ जो माहिर हैं हदीस के, वो तो कहते हैं कि वो बनेगा, लेकिन अब लग ये रहा है कि ये मामला, ये सिलसिला उसी तरफ जा रहा है। लेकिन इससे कहने का मतलब कि अफसोस इस बात का है कि 57 मुल्क इस्लामी, उसमें से बाकी चलें 50 मुल्क ऐसे कर लें कि जो कमज़ोर हैं, डरपोक हैं, माली हालात नहीं हैं, उनके पास कैपेसिटी नहीं है, बोलने की जुर्रत नहीं है, लेकिन कम से कम 2-4 मुल्क तो ऐसे 57 मुल्क से निकलते जो उठ के खड़े होकर ये जवाब दे सकते कि ईरान अगर इसराइल एटमी हथियार बना रहा है तो वो खित्ते के लिए ख़तरा नहीं है, अमेरिका बना रहा है वो ख़तरा नहीं है। जिन्होंने, तारीख गवाह है कि पिछली कई दहाइयों, कई सालों, कई 100 साल की तारीख भी उठाएं तो चाहे उसमें वियतनाम से लेके अब तक की बात करें, अमेरिका ने जिसके साथ ताल्लुक़ रखा, जिसके साथ पंगा किया, और पूरी दुनिया में अगर इस वक्त बेचैनी की, बदअमनी की कोई रीज़न है, कोई वजह है, तो वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका है। ये भी तारीख इस बात की भी गवाह है कि अमेरिका ने किसी भी एरिए में किसी भी मुल्क को आराम से ज़िंदगी नहीं गुजारने दी।
صرف یہ نہیں کہ وہ سپر پاور ہے، سپر پاور چین بھی ہے، جاپان بھی اس لیول پہ کھڑا ہے، رشیا بھی ہے، باقی اور بھی ہیں، جرمنی بھی ہے، لیکن افسوس کہ اب چائنا کی اگر آپ دیکھیں تو کہتے ہیں کہ پچھلے 5000 سال کی تاریخ اٹھائیں تو چائنا نے کسی ملک پہ حملہ نہیں کیا، اور وہ اپنی سرحد باہر نکل کر کسی ملک پہ اس کے ساتھ اس نے پنگا نہیں کیا، جبکہ چائنا اور ہندوستان کے درمیان جو پرابلم ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے، لیکن اس کے بعد بھی چائنا نے کچھ نہیں کہا۔ لیکن امریکہ کو اور اس کا جو پالتو کتا ہے اسرائیل، انہیں پتہ نہیں کیا تکلیف ہے کہ یہ اسی طرح سے کبھی مسلمانوں پہ، پہلے عراق انہوں نے تباہ کیا، لیبیا آپ کے سامنے ہے انہوں نے تباہ کیا، مصر کی آپ حالت دیکھ سکتے ہیں، یونان کی حالت دیکھ سکتے ہیں، شام باقی جو ادر ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، اور اب یہ ایران کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ لیکن جس طرح سے نیتن یاہو اور ٹرمپ نے انٹرویو دیے، بات کی، بیان جاری کیے، اسے لگتا یہ ہے کہ اگلی باری بغیر کسی بات کہے اگر یہ والی جنگ ایران ہار جاتا ہے، ایران کی تباہی ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر اگلی باری پاکستان کی ہوگی، کہ یہی والی بہانہ ہوگا، یہ جو ایٹمی ہتھیار ہیں تلف کیے جائیں، کم کیے جائیں، ایسا کیا جائے، ویسا کیا جائے۔ یہاں جو سب سے بڑا خطرہ ہے وہ یہ ہے، اور دو بڑے سوال بھی ہیں۔ پہلا خطرہ یہ ہے کہ کیا ایران یہ جنگ جاری رکھ پائے گا، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر یہ جنگ جاری رہی تو ایران کو کن کن مسائل کا سامنا ہے، اور کیسے ایران اسے جاری رکھ پائے گا۔ کہتے ہیں کہ اگر پاکستان اسلامی جو 57 ملک ہیں، یہ 57 کو 3-4 سے بھی ضرب دے دو تو اسرائیل امریکہ سے مقابلہ نہیں کر سکتے، تو ایک ایران اکیلا کیسے کرے گا؟ اس سے لگتا یہ ہے کہ ایران بہت مشکل ہے کہ اس حالات سے مقابلہ کر پائے، کیونکہ جو اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، اس کے مختلف نام ہیں، لیکن اس کی 4 لیئرز ہیں۔ لیئرز مینز کہ جو ایران جب حملہ کرتا ہے میزائل کا، یہ فضائی حملہ کرتا ہے، تو سب سے پہلے تو اردن والے ہی اسے روک دیتے ہیں، پھر اس کے بعد 2-3 لیئرز ایسی ہیں جو اسرائیل کی اپنی ایئر ڈیفنس کے اندر، جیسے ایئر ڈوم ہے، اس طرح سے 2-3 اور ہیں جو ان کے میزائل کو وہیں ڈسٹرائے کر دیتی ہیں، روک دیتی ہیں یا اسے تباہ کر دیتی ہیں۔ اور ایران اگر فرض کرتے ہیں کہ 100 میزائل حملہ کرتا ہے، اس میں سے شاید 4 یا 5 ایسے ہوں جو اسرائیل میں جا کر کے نشانے پہ لگیں، باقی سارے کچھ نہ کچھ ایئر وہیں پہ ڈسٹرائے ہو سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے ایران کے پاس اگر بہت بڑی تعداد میں اسلحہ ہو یا ایٹمی ہتھیار ہوں تو دین وہ اسرائیل کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے، اور دوسری طرف اسرائیل کے پاس ایسے ہتھیار، ایسے میزائل ہیں کہ اس کے لیے ایران کو نشانہ بنانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور حالیہ جو اس نے اٹیک کیا، ایران کے ٹاپ ٹیئر کے 10 سے 12 لیڈرشپ، چاہے اس میں سیاستدان بھی تھے، اس میں آرمی کے بھی تھے، اس میں ایئر ڈیفنس کے بھی تھے، اس میں باقی بھی تھے، وہ ساری کی ساری قیادت اس نے چن کر ایسے تباہ کی جیسے کسی دشمن کو پیچھا کر کے مارا جاتا ہے، یا جسے کہتے ہیں کہ ٹارگٹ کلنگ کی جاتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسرائیل کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہے ایران کو ہارانا یا ایران کو تباہ کرنا، بس یہ اسے مجبور کریں گے، وقفے سے اسے تباہ کرتے رہیں گے، حملے کرتے رہیں گے، پھر اسے مجبور کریں گے کہ ایران اس بات پہ آئے، نمبر 1 مذاکرات کرے، نمبر 2 اپنے جو جوہری ہتھیار ہیں انہیں روکے، نمبر 3 اب وہ جو وہاں پہ سب سے بڑی بات جو رجیم چینج ہے وہ کی جائے، یعنی ایران کے اوپر جو وہاں کی بادشاہی سسٹم ہے وہ اسے ختم کر کے۔ تو اسرائیل اور امریکہ یہ چاہتے ہیں کہ ایران میں ایسی حکومت ہو جو ہماری کٹ پتلی ہو، جیسے پاکستان کے اندر ہے رجیم چینج کے بعد، جو کہیں بات نہ کر سکے۔ تو اگر ایران 10 دن، 15 دن، 20 دن، مہینے کے بعد اس والی پوزیشن پہ آ گیا کہ جنگ بندی ہو گئی، مذاکرات ہو گئے، اور رجیم چینج پہ امریکہ اسے کامیاب ہو گیا، تو پیچھے آگے اس کے بعد پھر پاکستان بچا، اور پاکستان کے ساتھ وہ کس طرح سے لڑے گا، انڈیا بھی کھڑا ہے اور باقی بھی، تو یہ آپ کے سامنے ہیں۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں یہ ڈیولپنگ سٹوری کیسے آگے بڑھتی ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔